मेरी 107 साल उम्र है, आज भी त्रै गड्डा खा ध्याड़ी कबले हूँ। अच्छा माशाल्लाह, बड़े शोर मेरे नाल कम करा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करूं कि सारा हमारा पेंड भरा ठीक ठाक खैरियत ना लेगा। जिस तरह के तमना पतो है कि आजकल असू को मौसम है, हर तरफ जड़ी है वह का ही कटाई शुरू है। इसे हवाले ते एक हमारा सकाफत को एक चीज हिस्सों थी जड़ी आजकल चीज खत्म होती जा रही है, वे यह थी कि असू का टाइम सारा रिश्तेदार दोस्त अहबाब मिल गए एक लेतरी की शक्ल में। असू कपें था, बैत बोलें था, एक शुगल मेलो है, तो वे चीज आस्ते आस्ते खत्म होती जा रही है। आज दोबारा एक लेतरी तमा दसन जा रहे हूँ, और ये इस वक्त उन नाश्तों लेके जा रहे हैं, और अगर चले तुम दसा कि लेतरी मां लोग का किस तरह कट्ठा हो गया, कहा कपें और कैसो शुगल शगल लगे, बैत बोले के है। अगर चले तुम दसा बस हाँ जी, रुक सर, स्पीड चेक करो इना की, माशाल्लाह है दसें, अच्छो देखो इना, क्या बात है इना, दत्थो चेक करो जी, सारा इकट्ठा हुआ का कपड़े हैं। इस आजकल अफरा तफरी का दौर बहुत मुश्किल है कि लोगों में जमा होना इकट्ठा हुआ का कपड़ों। चल आओ इकट्ठा हो गया 40-50 आदमी, आओ इकट्ठा हो गया, का कपड़ा था, जिक्र करना था, बैत बोलना था। मेरी 107 साल उम्र है, आज भी त्रै गड्डा का ध्याड़ी कबले हूँ। अच्छा माशाल्लाह, हाँ बड़े शोर मेरे नाल कम करा आता था। आजकल लोग अपने अपने बना भी बड़े गाय, कुड़ी ले गए कपे का, आप भी कपे, कुड़ी भी कपे, तो मारा वक्त ही कुड़ी नहीं थी का कपे। अच्छा हाँ, कितना कितना मर्द कठा है था लेती मर्द, लेकिन लेती 40-40, 50-50 लेती है थी इन लोग कहता पहले कई रोटी खाता। अच्छा दसी तो फिर कई रोटी। अच्छा अच्छा, कान के चावल हूं फिर पहले ये नहीं था हमारा जमाना। अच्छा अच्छा, हाँ जी। महाराज सलीम साहब जनाब दथो देखो इन्हों जी, खाना जी अब्दुल रजाक साहब अपनी कनी ला के बैठे हैं सुकून नाल। देखो ना बड़ा आदमी ये गल है, बाकी निकाह कपे ना जनाब, बड़ा आदमी
کنی لا کے بیٹھا ہے سلیم صاحب ساری کنی مکی کے کرنا چاہو گا جی ماشاءاللہ جی وے صاحب دیکھو او اپلا ٹاکا جو لے بن کس تک آئی پرا اتفاق نہ کا کپے یہ ہماری پرانی ثقافت ہے پہلے لوگ کا کپے ہیں ہم دے دیں تھا اخلاص ہے تو ایک دعا کا کپے ہمدردی والو کا ہمدردی والی گل تے لوگ کھانا بھی دیں تھا کی تے مکھن ہمدردی نال ہر بندو کی لے آج تو مکھن لے کے آج تو نکا نکا ہاں والد صاحب نے کہا کپا والد صاحب جناب میاں صاحب کلام پڑھے تھا خوبصورت قسم کو انداز ایک ذوق والو ہے تو سفر والو ہے تو گراں کی زندگی کیسی ہے بڑا لوگ بڑا شہر میں دوڑے ہیں کہ بچا تو میں سفر کاری رہ رہے ہو جنت ہے جی گراں تے ٹھنڈی ہوا ہے پانی ٹھنڈا ہے ہاں آواز زبردست ہے ماحول اس کا بہت زبردست ماحول ہے کیوں جی سلیم صاحب ویسا ماشاء اللہ ہوں تک کہ گراں اتنا زبردست ماحول ہے تازہ ہوا یہ سر سبز شاداب اچھا لوگ یہ ہمارا نال بڑا پڑوسی اچھا لوگ ہے امداد لوگ ہے اتنا ایک دعا نہ تاون کریں لکڑیاں بھی کاہ بھی ایک دعا نہ پائیاں طریقہ نال تے او میرا ایک دوست گل کہتا کہ جی شہر شہر ہے پاویں کہہ رہا میں کہ اللہ کے بندیا گراں گراں ہے پاویں کلاں ہی ہے ٹھنڈا ماحول سب خوبصورت ماحول بہترین قسم ہو جی تو یہ تھا آج کی کچھ لیتری کا مناظر امید کرا کہ تمنا پسند آیا میگا تھوڑے بھائی چارو اور ایک جڑو ہمارا گراں کی لیتری کی ثقافت تھی سو یہی ایک مقصد ہے کہ اونیو کا صبح 7 بجے شروع ہو تو 1 بجے اتنا بڑو ایریو تو انہوں نے ختم کر چھوڑا یہی اگر 2-3 بندہ کپتا ہوتا شاید 2-3 دن لاگ ختم کرے گا تو ہوں واپس آ رہے ہیں دیکھو اس شہر کاسی کہ اپنا کوئی حادثہ تو رہے ہیں کوئی سارے بیٹھے ہیں کوئی بندہ جو ہے لے کے نکل گئے تو کوئی جو ہے پیچھے آ رہے ہیں تو یہ سارا اس لیتری کا مناظر تھا امید کرنا کہ تمہیں پسند آیا ہوئے گا اپنا میزبان ویسے آخنا اجازت دو پھر اپنا